बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ नवाज शरीफ और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म व सदर मुस्लिम लीग नून मियाँ शहबाज शरीफ से मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी के रहनुमा और उम्मीदवार NA-60 सजाद खान ने लंदन में मुलाकात की। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून लाहौर के रहनुमा सैफ मलूक खोखर, फैसल खोखर, सेनेटर अफनानुल्लाह खान और दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। इस मौके पर मियाँ नवाज शरीफ को वतन वापसी के मुख्तलिफ अमूर पर मशावरत से फैसला किया गया कि मियाँ नवाज शरीफ रवां साल अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान आएंगे, जबकि मुल्क की मौजूदा सियासी, इक़्तिसादी और माशी सूरत हाल समेत मुल्क को दरपेश मुख्तलिफ मसाइल, बहरानों और चैलेंज पर तफसीली गौर व खोज किया गया। और मियाँ नवाज शरीफ ने बिजली और पेट्रोल की कीमतों में बेतहाशा इजाफे के बायस रोज़मर्रा की अशिया की कीमतों में होने वाले इजाफे पर तशवीश का इज़हार किया और कहा कि इससे आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन हो गई है। मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आकर मुल्क से महंगाई का खात्मा करेगी। इलावा अज़ीम मियाँ नवाज शरीफ ने सजाद खान से रावलपिंडी की सियासी सूरत हाल मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया और कहा कि मुझे इस पर फ़ख्र है कि आप रावलपिंडी के अवाम ने हमेशा हर मौके पर आपका साथ दिया है। मैं चाहता हूँ कि मुस्लिम लीग के तमाम रहनुमा और कारकुन मुत्तहिद होकर एक बार फिर रावलपिंडी को मुस्लिम लीग नून का किला बनाएँ। इस हिस्से में अवामी मसाइल पर तवज्जो दें और अवाम से भरपूर रब्ता रखें। इस मौके पर मियाँ शहबाज शरीफ ने कहा कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने हमेशा रावलपिंडी के अवाम को अहमियत दी है और अबर रुपये के तरक्याती काम करवाए हैं, लिहाजा मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी के रहनुमा और कारकुन अगले इलेक्शन मुस्लिम लीग नून को शानदार कामयाबी से इम्कनार करवाएँ। मरकज़ी सीरत व मीलाद कमेटी रावलपिंडी के सदर नदीम शेख ने कहा है कि रावलपिंडी शहर के उलमा व मशाइख तमाम मीलाद मराकज़ की मशावरत और तामन से मरकज़ी जुलूस में पाई जाने वाली खामियों पर काबू पाने में बड़ी हद तक कामयाबी मिली है। हमारी कोशिश है कि मीलाद के जुलूस को अदब व एहतराम के दायरे में रहते हुए मनाया जाए। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने तर्जुमान मीलाद कमेटी ग़ुलाम अली ख़ान की रिहाइशगाह पर इजलास के शुरका से खिताब करते हुए किया। इजलास में डिस्ट्रिक्ट खतीब हाफिज़ मोहम्मद इकबाल रिजवी, सरप्रस्त मरकज़ी सीरत व मीलाद कमेटी रावलपिंडी चौधरी खुर्शीद अनवर, सीनियर नायब सदूर फरहान शेख, फवाद भट्ट, जनरल सेक्रेटरी अबरार अहमद शेख, नायब सदूर आसिमुल्लाह कुरैशी, अज़हर अली कादरी, हाजी महफूज, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी शेख अजीज़, जॉइंट सेक्रेटरी सनोबर गुल, मद्दाह रसूल फैज़ान शाहजहानी, मेंबर वकास नदीम, काशिफ खान, हमज़ा कुरैशी, चौधरी हसनैन खुर्शीद और मिनहाज नात कौंसिल के ज़ैदी बरादरान ने शिरकत की। उन्होंने कहा कि कुछ कम इल्म लोग जो मिलाद की हकीकत समझते बगैर नासमझी में जुलूस के अदब को मलहूज़ खातिर नहीं रखते, ऐसे अफराद की तरबियत की ज़रूरत है। उन्होंने मिलाद पार्टियों के अहदेदारों से कहा कि वह जुलूस के आगाज़ से इख्तिताम तक नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहरा करें और अमन व अमान बाहर रखने की कोशिश करें। उन्होंने मिलाद कमेटी पार्टियों से अपील की कि जुलूस को मुनज़्ज़म तरीके से चलाया जाए। नज़्म व ज़ब्त के साथ आने वाले जुलूस के शुरका को ही स्टेज पर नात या कलाम पेश करने का वक्त मिलेगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शोबा ख़वातीन ज़िला रावलपिंडी की नायब सदर अस्मा नाज अब्बासी ने कहा है कि मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून आइंदा इंतख़ाबात में माजी की तरह मुल्क भर से क्लीन स्वीप करेगी। मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत में आकर न सिर्फ मईशत की बहाली के लिए दिन रात मेहनत की, बल्कि सफारी तल्लुकात बेहतर बनाकर गरीब आवाम को रिलीफ दिलवाया। रावलपिंडी में अपने हल्का की आवाम को न सिर्फ रोज़गार के मौके मुहैया करूँगी, बल्कि गली मोहल्ले के तमाम अफराद के मसाइल हल करवाना मेरी सियासत का मकसद है। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने गुज़श्ता रोज़ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। अस्मा नाज अब्बासी ने कहा कि मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज़ की क़यादत में मैं अपने हल्के के अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल करूँगी और ये मेरा नारा नहीं होगा, बल्कि अमली तौर पर अवाम को नज़र आएगा। हमारे हल्के की तालीम याफ्ता ख़वातीन और बच्चियाँ रोज़गार के लिए धक्के खाने पर मजबूर हैं। उन्हें मेरिट पर नौकरियाँ दिलवाई जाएंगी, जबकि हुनरमंद ख़वातीन के लिए भी दस्तकारी सेंटर कायम करके उन्हें रोज़गार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इलाके में तरक्याती कामों के लिए खतीर रकम के फ़ंड्स भी जारी करवाए जाएंगे। रावलपिंडी की मुमताज़ समाजी तंजीम पासबान वतन के ज़ेर एहतमाम यौम आज़ादी के सिलसिले में रावलपिंडी शहर और सदर में आला अवामी खिदमात समझान देने वाली सरकारी और मुअज़्ज़िन कर्ज़ी मुज़ाहरा करने वाले मुख्तलिफ़ सरकारी समेत गैर सरकारी, मजहबी, तिब्बी, समाजी और दीगर शोबों की शख्सियात
کو جشن آزادی ایوارڈ دینے کی تقریب ہوئی، جس کا اہتمام سرپرست اعلیٰ نصر اللہ خان جلال اور صدر چودھری خورشید انور نے کیا۔ اس موقع پر نصر اللہ خان جلال اور چودھری خورشید انور نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو شخصیات عوامی خدمت کے جذبے کے ساتھ عوام کی خدمت کرتے ہیں وہ قابل قدر ہوتی ہیں، ان کی حوصلہ افزائی نہ کرنا ناانصافی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر اعجاز احمد، ڈائریکٹر ہیلتھ ڈاکٹر انصر اسحاق، ہیڈ ماسٹر مدر علی، ڈی ایس پی ابرار قریشی، ڈپٹی ڈائریکٹر واسا عاصم نذیر، سماجی خاتون رہنما سمینا شعیب، ڈائریکٹر پی ایچ اے شیخ طارق، حکیم محمد سہارنپوری، سماجی رہنما غلام علی خان، راجہ ظہیر اور دیگر کو جشن آزادی ایوارڈ دیے، جس پر ان تمام شخصیات نے ان کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ان کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں ایوارڈ دیے۔ راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وفد نے اسلام آباد میں مصر کے سفیر طارق محمود دہروگ سے ملاقات کی۔ وفد کی قیادت صدر راولپنڈی چیمبر ثاقب رفیق نے کی۔ اس موقع پر ڈپٹی چیف آف مشن سمی احمد الغمراوی، مصری دفاعی اتاشی محمد سعد، سینئر نائب صدر محمد حمزہ شروف اور چیئرمین IAA شاہ ریز اشرف ملک بھی موجود تھے۔ ملاقات کے دوران دو طرفہ تجارت میں اضافہ، بالخصوص دونوں ممالک کی تاجر برادری کے درمیان تعلقات کو مضبوط بنانے، نیٹ ورکنگ اور تجارتی وفود کے حوالے سے متعلق امور زیر بحث آئے۔ صدر چیمبر ثاقب رفیق نے سفیر کو چیمبر کی جاری سرگرمیوں، خاص طور پر قاہرہ مصر میں RCCI بزنس مواقع کانفرنس ایوارڈز کی تقریب کے بارے میں انضمامات سے آگاہ کیا۔ سفیر نے قاہرہ میں RCCI بزنس مواقع کانفرنس کے لیے ہر قسم کے تعاون اور مدد کا یقین دلایا۔ صدر ثاقب رفیق نے کہا کہ تجارتی کانفرنس کا مقصد پاکستان اور مصر کی کاروباری برادری چیمبر آف کامرس کے ساتھ تعلقات مضبوط کرنا اور پاکستان میں مصری سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کے لیے راغب کرنا ہے۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیر رشید احمد نے کہا کہ بڑے لوگ بجلی چوری کرتے ہیں اور بہت سارا غریبوں پہ بلوں پر ڈال دیا جاتا ہے۔ اگلے مہینے پیٹرول اور بجلی کا بل آگ پر پیٹرول ڈالے گا۔ الیکشن وقت پر ہوں گے یا نہیں، اس سے زیادہ عام اور سنگین مسئلہ اب اگلے مہینے لوگوں کے لیے پیٹرول بجلی کا بل ادا کرنا ہے۔ ان خیرات کا اظہار انہوں نے اپنے روزانہ کے ٹویٹر میسج میں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب نوبت یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ لوگ بغیر کسی لیڈر اور بغیر کسی جماعت کے سڑکوں پر آ گئے ہیں اور ستمبر جو ہے نا وہ ستمبر ثابت ہوگا۔ 16 مہینے موج میلہ کرنے والے اور کپڑے بیچ کر ریلیف دینے والے اب عوام کو تکلیف دے کر لندن بھاگ گئے ہیں۔ نگران حکومت کیا کرے گی؟ انہوں نے مزید کہا کہ عوام کا نام ہی ریاست ہے، عوام سول نافرمانی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ بجلی کا بل دگنا ہو گیا ہے، اگلے مہینے شاید یہ مسئلہ سنگین ہو جائے۔ عوام کا رد عمل سیاسی نہیں قدرتی ہے، کیونکہ ان کے پاس وسائل ہی نہیں کہ وہ آٹا خریدیں، بجلی کا بل بھی ادا کریں، مکانوں کا کرایہ اور بچے کی فیسیں بھی دیں۔ یہ ممکن نہیں رہا۔ ساری الیکٹرک کمپنیوں نے اپنی گاڑیوں کی نمبر پلیٹیں بھی خوف کے مارے ہٹا دی ہیں۔ ٹیکس فائلر اور نان فائلر میں کوئی فرق نہیں رہا، دونوں کو کسی نہ کسی طریقے سے ٹیکس دینا پڑ رہا ہے۔ بھوک کے ہمارے لوگ ریسکیو بونفائی پر کالیں کر رہے ہیں کہ جتنا روپیہ گرے گا وہ سارا بوجھ عوام پر پڑے گا۔